16 तारीख को बेटी की शादी आ रही है, उसका सारा जहेज़ का सामान बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो तारीख तय हुई है? तारीख तय है 16 तारीख। हाँ, जी जी। और शादी हॉल के मैं पैसे दे चुका हूँ, वो करवाया। अपना सामान की भी है दुख, लेकिन ज़्यादा बेटी के सामान की और बहू के सामान की है। वो हमारी बेटी है, वो हमारी बहन है, और उनके लिए पूरी कोशिश करेंगे, जो कर सकेंगे करें। तो हमारे अपने हैं, आओ इनके दर्द बटाए, ये तो हमारे अपने हैं, इनके हम बाजू बन जाए, ये तो। आपको जो लोगों का दुख है, जो लोगों का दर्द है, जो लोगों की पर आजमाइश है, वो हम आपके सामने लेके आ रहे हैं, और हम आपको रोज़ बताते हैं कि यहाँ ये मुश्किल है, यहाँ ये मुश्किल है। कहानियाँ ऐसी हैं कि आप दिल फट जाता है, कहानियाँ ऐसी हैं कि आंसू बेकाबू हो जाते हैं। सो आज भी हम यहाँ, ये सैलाब से मुतासरीन की एक बस्ती है, पूरी बस्ती है, और यहाँ लोग अपने घर छोड़ के, जो पूरी बस्ती पानी में आ गई, ज़ेर आब आ गई, वहाँ के ये मुतासरीन हैं जो इस वक्त खैमों में बैठे हैं। यहाँ एक कहानी ऐसी भी है, यहाँ एक हमारे फैमिली ऐसी है, हमारे बहन भाई ऐसे हैं कि जहाँ हमारी एक बेटी की अगले चंद दिनों बाद निकाह होने वाला था। सो उन्होंने जो जहेज़ का सामान था बेटी की रुखसी के लिए, वो सारा बह गया। सो वो ये एक अलग से दर्दनाक कहानी है। सो हम ये चाहते हैं कि हम आपके सामने ऐसी बहनों की, ऐसी बेटियों की, ऐसे भाइयों की कहानी लेके आएँ, ताकि आप और हम मिल के उनका जितना मुदावा हो सके हम कर सकें। सो पैगाम टीवी इससे पहले भी करता है, अब भी करेगा इंशाअल्लाह ताला। आइए हम आपको इस फैमिली से मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यासीन साहब बताइए क्या हुआ? बताना क्या जी, आफत है, उसका सामना कर रहे हैं। 5 साल पहले घर बनाया, 8 साल पहले घर प्लाट ख़रीदा, और 3 साल हो गए रहते हुए, तो पानी आया, सब कुछ डूब गया उसमें बहुत सारी चीज़ें मतलब बताने की हैं। जैसे 16 तारीख को बेटी की शादी आ रही है, उसका सारा जहेज़ का सामान बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो तारीख तय हुई है? तारीख तय है 16 तारीख। जी जी। और शादी हॉल के मैं पैसे दे चुका हूँ, वो करवाया, तो सारी चीज़ें धर्म भरम हो गई। और इसके अलावा मैंने 1 साल पहले बेटे की शादी करी, उस बहू का सामान भी सारा अंदर, और 2 मंजिला डूब गई सबके सामने, और बिल्कुल बेआसरा हो चुके हैं। ये तो बेटी का आपने, यानी आप लोगों ने जहेज़ वगैरह बना रखा था? अच्छा, और निकाला नहीं जा सका। बहन जी आपको क्या, आप लोगों को नहीं अंदाज़ा नहीं हो सका पानी का जब हुकूमत ने बताया, या हुआ क्या? नहीं, हमें तो यही था कि भाई थोड़ा पानी आएगा, इतना नहीं आएगा कि सामान डूब जाएगा। तो बस घर में भी कोई नहीं था, कोशिश अपनी तरफ से पूरी की है कि नीचे वाले पोर्शन से सामान ऊपर लेकर गए हैं, तो लेकिन नीचे भी काफ़ी सारा सामान है जो हम नहीं ले जा सके। तो अपना सामान की भी है दुख, लेकिन ज़्यादा बेटी के सामान की और बहू के सामान की है। बेटी को तो अभी रुखसत करना, उसने पराए घर में जाना है, और बहू जौन सी है वो उसने भी कोई नहीं इस्तेमाल किया, तो ये ज़रा दुख है। मेरी बहन, आपने हौसले से, तसल्ली से, कोई नहीं, बेटी अल्लाह ताला ने जैसे बेटी के असबाब पहले पैदा किए, अल्लाह ताला फिर असबाब पैदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप हौसले से हैं ना इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह अल्लाह ज़रूर मदद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अब आप क्या सोच रहे हैं? अब आपने बेटी की का जो तय किया है, तारीख़ तय की हुई है, आप उसको आगे ले जाने के सोच रहे हैं, या आप यही सोच रहे हैं कि इन्हीं तारीख़ों में हो जाए? जी, हम तो चाहते हैं कि इन्हीं तारीख में हो जाए। देखिए, हम तो कभी किधर तो कभी किधर मुसाफिर हो गए हैं, बेटी अपने घर की हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हमारे साथ साथ वो भी ना धक्के खाए। आपने किसी से हेल्प के लिए कहा इससे पहले? हेल्प नहीं मैंने मांगी, मैंने यही कहा है कि बस अल्लाह हमारे लिए कोई ना कोई सबब ज़रूर निकालेंगे, और बस अल्लाह से उम्मीद है अल्लाह ज़रूर करेंगे कुछ ना कुछ। काम क्या कर रहे हैं आप? मैं ना जी सेल्स में नहीं करता हूँ, मार्केटिंग करता हूँ। जी जी। अब आप हैं तसल्ली में है ना इंशाअल्लाह ताला? जी इंशाल्लाह, ज़िंदा हूँ तो तसल्ली है, इसमें क्या है, कोई मसला ही नहीं है। इंशाअल्लाह आपके भाई आपके साथ हैं इंशाअल्लाह ताला, हम आपके साथ हैं अल्लाह की तौफीक से। जितने हमारे सुनने वाले हैं ये आपके भाई हैं, आप हमारे भाई हैं इंशाअल्लाह, ये हमारी बहन है इंशाअल्लाह ताला, हम आपके साथ खड़े, वो हमारी बेटी हैं। तो इंशाअल्लाह हम उस बेटी के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, जितनी फैमिलीज़ हैं, हम ये इंशाअल्लाह अपनी पूरी एफ़र्ट करेंगे कि उनके लिए जितना हम उसका मुदावा कर सकें, सो हम करें इंशाअल्लाह ताला। इस बेटी की रुखसी में भी जितना इंशाअल्लाह ताला हम तामुन कर सकेंगे हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। सो आप
آپ کیا پیغام کو دینا چاہیں گے لوگوں کے لیے؟ بس میرا تو سب لوگوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ اللہ نے یہ حالات بھیجے ہیں، اللہ اس کو ٹھیک بھی کریں گے، ہمت کے ساتھ حوصلے کے ساتھ کام لیں، اور بجائے اس کے کہ لوگوں سے سوال کریں، اور نہ تو کوئی کسی کی مدد کر سکتا ہے، نہ کوئی کسی کو کچھ دے سکتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے۔ اللہ ضرور مدد کرے گا، اللہ سے ہم مانگیں بھی، اور رو رو کے مانگیں اللہ سے، اللہ یہ جو حالات آئے ہیں ہماری ہی غلطیوں اور کمیوں سے آئے، ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے، نہ تو حکومت کے ہاتھ میں ہے نہ حکومت کچھ کر سکتی ہے تو اللہ کے ہاتھ میں، اور اللہ ہی کچھ کرے گا۔ بہن جی آپ کیا کہتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائیں۔ دیکھیں یہ اللہ چاہیں گے تو یہ پانی ختم ہو جائے گا، حکومت ہو یا عام بندہ بھی ہو یہ نہیں ختم کر سکتا۔ کوئی دے رہا ہے وہ کھا رہے ہیں، اللہ ان کا بھی بھلا کرے، جو دے رہے ہیں وہ ہم لوگ کھا رہے ہیں، لیکن بس اللہ پاک اپنے خزانوں سے دے۔ میری بہن آپ کو یہ اس لیے بھی تسلی رکھیں، جس اللہ نے پہلے دیا نا انشاءاللہ تعالی وہ اللہ اس بات پہ قادر ہے کہ وہ دوبارہ بھی اسباب پیدا کرے گا انشاءاللہ۔ 3 سال میں نے لگائے 3 مرلہ گھر بنانے میں، اور 5 سال میں نے اس کی انسٹالمنٹ دی پلاٹ کی، تو 8 سال میرے اس میں لگے، میرے بچوں کے، میرے، تب جا کے ہم نے ایک چھت کھڑی کی۔ تو اللہ کی شان ہے، اللہ بڑا بادشاہ ہے۔ انشاءاللہ دیکھیں جی، ہم آپ کے جیسے ہم نے کہا پیغام ٹی وی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہے، اور ابھی بھی اس وقت بھی ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم آپ کے اس کا گھر کا مداوع کر رہے ہیں، ہم آپ سے یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ہم بیٹی کے جہیز کے لیے یعنی ہم آپ کو کوئی اماؤنٹ دے رہے ہیں، بٹ ایک بہت انیشل سی ایک اماؤنٹ ہے، وہ ہم آپ کو ایک ٹوکن آف لو کے طور پہ، ایک محبت کے طور پہ، آپ بھائی ہیں ہمارے، وہ میری بہن ہے، سو اس کے لیے ہم آپ کو پیش کرتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کی آواز کو اپنی سکرین کے ذریعے، جو ہمارے پاس سکرین ہے، ہم سکرین کے ذریعے آپ کی آواز سکرین پہ لاتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہی اللہ تعالیٰ کو سبب پیدا کرے گا تو ہم آپ کے پاس حاضر ہو جائیں گے کہ یہ بیٹی کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی انتظام کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم دوبارہ پھر ہم آپ کے پاس حاضر ہوں گے اگر یہ اسباب پیدا ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یاسین صاحب یہ چھوٹی سی ایک ہماری طرف سے کہہ لیں، پیغام ٹی وی کی طرف سے، پیغام ٹی وی کے ناظرین کی طرف سے، آپ کے بھائیوں کی طرف سے ایک محبت نامہ۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ، اللہ پاک اس کا آپ کو اجر دے، اللہ تبارک تعالیٰ سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو بھی آگے سے آگے بڑھنے کی توفیق دے کے بڑھ چڑھ کر، ایک میں یاسین نہیں ہوں، ایک میری بیٹی نہیں، یہاں ہزاروں ایسے یاسین ہیں، ہزاروں بیٹیاں جو ہاتھ پیلے حوصلہ میری بہن، آپ حوصلے کی امید میں بیٹھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل حوصلے میں رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بھائی موجود ہیں انشاءاللہ، اور ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں، ایفرٹ کا وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، وہ ہماری بیٹی ہیں، وہ ہماری بہن ہے، اور ان کے لیے پوری کوشش کریں گے، جو کر سکیں گے کریں۔ ٹھیک ہے میری بہن، بہت شکریہ، اللہ پاک آپ لوگوں کو صحت تندرستی دے۔ بہت شکریہ سر تھینک یو سو مچ، آپ رہیے، عزم کے ساتھ رہیے، انشاءاللہ جی، حوصلے کے ساتھ رہیے، مجھے دیکھ رہے ہیں، حوصلے سے رہیے، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ بالکل جی، انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ۔ ناظرین یہ تھا ہمارے سیلاب سے متاثرہ جو لوگ ہیں، جو ہمارے بہن بھائی ہیں، جو کہانیاں ہیں، جو تکلیف کی کہانیاں ہیں، جو دکھ کی کہانیاں ہیں، جو درد کی کہانیاں ہیں، وہ ہم آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ ہم اور آپ مل کے اپنے ان بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ دردناک کہانیاں ہیں، لوگوں کی جمع پونجی ہے، زندگی بھر کی محنتیں ہیں جو پانی میں بہہ گئیں۔ سو اس وقت ہم اگر آرام سے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یہ اگر ہم پر عنایت ہے کہ ہم اس آزمائش کا شکار نہیں ہوئے، سو ہمارا یہ کام ہے، اخوت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوں، اور جو ان کو نہ صرف کھڑے ہوں بلکہ اپنے بہن بھائیوں کو اپنے ساتھ دوبارہ سے کھڑا کر لیں، جتنا حوصلہ دے سکتے ہیں، جتنی مالی اعتبار سے ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں، وقت دے کے ان کو دلاسا دے کے جیسے کھڑا ہو سکتے ہیں ہمیں کھڑا ہونا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پیغام ٹی وی کھڑا ہے، آپ کھڑے رہیے تاکہ ہم مل کے اپنے بہن بھائیوں کو کھڑا کر سکیں۔ Send your zakat and donations to Zamzam Welfare Trust, Dubai Islamic Bank, Ravi Road Branch, Lahore, Pakistan. Branch code 0219, account number 0709217001, IBAN number PK45DUIB 00000 0709217001۔ مزید تفصیلات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کیجیے 009233408968 00923210913000 اور 00923210294000۔ زمزم ویلفیئر ٹرسٹ، احساس انسانیت کا۔